Morning with Farah. वेलकम बैक ATV मॉर्निंग विद फराह में एक दफ़ा फिर खुश आमदीद और जुम्मा मुबारक। आज हमारे मेहमान हैं सैयद ज़बीब मसूद शाह साहब, जो कि शागिर्द हैं सैयद मंसूर अल-कौनैन साहब के, और अल्लाह ताला बहुत मग़फ़िरत फरमाए आपके उस्ताद गिरामी की भी। मैं एक फ़रमाइश करने लगी हूँ, रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़रूर हाज़री नसीब हुई होगी आपको, तो दुरूद के अलावा और दुआओं के अलावा वो क्या कलाम था जो उस वक्त आपने कुछ गुनगुनाया होगा? या मेरी जब फ़र्स्ट टाइम हाज़री हुई तो ये बड़ा एक बस कैफ़ियत वाला मामला है, एक ख़ास वाक़या है कि जब यहाँ से हम निकले इस्लामाबाद से, तो उम्रा की तो खुशी थी कि जाके उम्रा करना है, लेकिन एक मतलब था कि यार जिस हस्ती की मतलब सिफ़त व सना मतलब रब्बे शऊर कायनात से भी पहले करते हैं, एक हिस्से में आ गई, तो उस हस्ती की बारगाह में हाजिर होना है जी। और एक बड़ा मतलब बात बात पे मतलब रोना आना, सोच आनी, आंसू आ गए। तो जब हम उम्रा शरीफ करके मक्का पाक से मदीना पाक की तरफ रवाना हुए, तो जाते हुए हम मतलब कोई लम्हा ऐसा नहीं था कि आंसू खुश्क हुए हों, लेकिन जब मदीना पाक पहुँचे और हम मस्जिद नबी शरीफ में दाखिल हुए, तो ऐसे जैसे मतलब कोई मतलब हवास पता नहीं कहाँ चले गए और कोई कैफियत वाला मामला नहीं। और तो अब मैं आगे हुज़ूर अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर ना हुआ, मैं गया नहीं, 2 दिन मैं ना गया। मैंने कहा ऐसे तो नहीं जाना, मतलब जो कैफियत थी वो नसीब हों तो फिर बंदा आगे जाए। तो तीसरे दिन वहाँ मदीना पाक में ही हमारे बड़े प्यारे दोस्त हैं, भाई हैं, अवैस करीमी उनका नाम है, तो उन्होंने कहा शाह जी आज महफ़िल रखते हैं घर पे, आज आपने आना है। तो कुछ दोस्त और भी थे, हम चले गए और उन्होंने फरमाइश कर डाली, ये जो अभी कुछ देर पहले मैंने कलाम सुनाया अहमद अदीम कासमी मरहूम का, मैं के बेवक़्त तो बेमाया हूँ, तेरी महफ़िल में चला आया हूँ, आज हूँ मैं तेरा दहलीज़ नशीं, आज मैं अर्श का हम पाया हूँ। तो इस कलाम से फिर वो जो एक कैफियत वाला मामला रुक गया था, वो अल्हम्दुलिल्लाह बहाल हुई। और फिर उस शाम में अल्हम्दुलिल्लाह मैं गया, और फिर ये वाक़या मैंने आके उस्ताद गिरामी से भी शेयर किया, जो हनीफ नाज़िश कादरी, जिनका भी कुछ देर का ज़िक्र भी हुआ। तो फिर शाह साहब फरमाने लगे कि बेटा वो बारगाह ऐसी है कि वहाँ अगर कैफियत बहाल रहे ना लोगों की, तो वहाँ तो डेली कितने जनाजे उठें जी, वहाँ कैफियत को सल्ब कर लिया जाता है जी। और वो कैफियत आपको तब अता होती हैं कि जब आप मदीना पाक छोड़ रहे होते हैं। वो उस जुदाई में आपके ऐसी कैफियत के रो रो के बंदे का बुरा हाल हो जाता है। बिल्कुल ऐसा है। तो लेकिन मैं वो कलाम सुनना चाह रही हूँ, वो कलाम मैंने भी जैसे एक कुछ और भी जो आप सुनाना चाहें भी। जी, जैसे मैं जब एंटर हो रही थी तो वो एक नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है ना, या रसूल अल्लाह तेरे दर की फ़ज़ाओं को सलाम। अब वो एक ऐसा कलाम है कि आप खुद ब खुद आपके ना उस पे रवां हो जाता है। मैं वहाँ से जब निकलते हुए जो आखिरी सलाम था, उसके साथ जो मैंने कलाम एक पढ़ा था वहाँ पे, डॉक्टर रियाज़ मजीद, अल्लाह ताला उन्हें अलील हैं इन दिनों, पता चला है, अल्लाह उन्हें सेहत व आफ़ियत वाली लंबी ज़िंदगी नसीब फरमाए। तो ये सारा का सारा कलाम जो मदीना पाक से जुदाई के जो लम्हात होते हैं, जो कैफियत होती हैं, ये उस हवाले से उन्होंने कलाम कहा था, मैं पेश कर देता हूँ। ठहरी हुई आँखों में जुदाई की घड़ी है, ठहरी हुई आँखों में जुदाई की घड़ी है, शब आखिरी तैबा
آتے ہوئے کیا سہیل مدینے کا سفر تھا، آتے ہوئے کیا سہیل مدینے کا سفر تھا، جاتے ہیں تو ایک ایک قدم راہ کڑی ہے، جاتے ہیں تو ایک ایک قدم راہ کڑی ہے، لوٹا ہے مدینے سے ریاض اپنا بدن ہی لوٹا گے مدینے سے ریاض اپنا بدن ہی، جو روح ہے وہ اب بھی مواجہ پہ کھڑی ہے، جو روح ہے وہ اب بھی مواجہ پہ کھڑی ہے، اے چشم اشک بار برس ایک بار اور، طیبہ کی سرزمین کو ترس ایک بار اور، میں بار بار جاؤں مدینے بھرے نہ دل، ہر بار آ کے یہ کہوں بس ایک بار اور، جو روح ہے وہ اب بھی مواجہ پہ کھڑی ہے۔ واہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، بہت بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا، اور آج جمعۃ المبارک کا دن ہے اور آپ نے دوبارہ سے ایک لا بڑی زیادہ تازہ کر دی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو بیت اللہ شریف کی، روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ حاضری کی توفیق، بادب حاضری کی توفیق جو ہے وہ نصیب فرمائے، قبول بھی فرمائے، آمین۔ لیکن وہ نا غالب کا ایک شعر ہے نا زبی مسعود صاحب کے، کعبے کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی۔ سو یہ جو ایک وہ ہے کہ ہم جب کہتے ہیں یا رسول اللہ انظر حالنا، تو ہم اپنے حال پہ پہلے خود بھی تو نظر ڈالیں کہ ہمارے اعمال کیا ہیں، کیا صورتحال ہے، نہیں؟ یہ ایک احساس جو ہے احتساب کا یہ ہونا چاہیے۔ جی بلا شبہ، بلا شبہ۔ بہت بہت شکریہ، کچھ کہنا چاہیں تو؟ بس میں آپ کے لیے، آپ کی پوری ٹیم کے لیے دعا گو ہوں، اللہ کریم آپ سب کو ہمیشہ سلامت رکھے۔ اور آج آ کے مطلب میں جس طرح استاد گرامی کے حوالے سے یادیں تازہ ہوئیں، آپ یقین کریں مجھے بہت اچھا لگا،
اور مجھے خود بہت اچھا لگا. میں کہوں گا کہ مجھے تو الحمدللہ فیضان ان کا ہے ہی ہے، اور میں چاہوں گا کہ اللہ کریم ان کا فیضان آپ کو، آپ کی پوری ٹیم کو، اور آج کے اس پروگرام کو جہاں جہاں تک یہ دیکھا جا رہا ہے یا دیکھا جاتا رہے گا، جی ظاہر ہے ہمیں سوشل میڈیا بہت پہ. ہے زبیب صاحب. میں آپ کو قطع کلامی کی معذرت کے ساتھ، جو انہوں نے ہماری مینٹل ٹریننگ کی نا، کہ ادب کے ساتھ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا جو تقاضے ہیں وہ کیا، آج تک ہم اپنے پلیٹ فارم سے کوشش کرتے ہیں کہ فلمی جو نعتیں ہیں یا اس طرح کی نعتیں ہیں ان کو نہ نشر کیا جائے یا ان کو نہ پیش کیا جائے. بہت اچھی بات جو ادب یہ انہی کا ہی سکھایا ہوا اصول ہے. بس ان کا فیضان میں چاہوں گا کہ دعا گو رہوں گا کہ تا قیامت جاری و ساری رہے. آمین جی. اور اللہ تعالیٰ ان کے درجات بے پناہ بلند فرمائے. سب لوگ جن کے بزرگ دنیا سے تشریف لے گئے، اللہ تعالیٰ سب کی مغفرت فرمائے. آج جمعۃ المبارک کا دن ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کی دعائیں قبول فرمائیں. تھینک یو ویری مچ اگین فار جوائننگ می ٹوڈے. ہم یہاں پہ ایک بریک کے لیے رک رہے ہیں، اور بریک کے بعد پھر آپ سے ملاقات. اب ہم آپ کو لے کے چلیں گے کچن میں، تاکہ کچھ افطار کی زبردستی ریسیپیز جو ہیں وہ آپ تیار کر سکیں. اور مل کے گنگنائے ہیں گمشدہ جو خوشیاں ساری وہ ڈھونڈ لائے. آؤ پھر سے مسکرائے. مارننگ وتھ فرا.